बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं कि जब उनको दावत दी जाए कि आप हमारे साथ चलें, हम मिलकर दीन का काम करते हैं, तो आगे से जवाब ये होता है कि हम इनफरादी तौर पर ख़ुद ही कर लेंगे आपके साथ चलना, या किसी जमात के साथ मिलकर या किसी ग्रोह के साथ मिलकर काम करना क्या ज़रूरी है। तो आज हम इस बात पर सिर्फ़ कुरान मजीद की एक आयत करीमा का मताला करते हैं। अल्लाह पाक ने ये सूरह नंबर 3 और आयत नंबर 104 है। सूरह नंबर 3 और आयत नंबर 104। अल्लाह पाक फरमाते हैं, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वल तकुम मिनकुम उम्मतुन, तुम में से लोगों की एक जमात ज़रूर होनी चाहिए। मुसलमानों को ये हुक्म फरमाया जा रहा है कि तुम में से यानी तुम्हारे अंदर लोगों की एक जमात ऐसी होनी चाहिए जो यदऊना इलल खैर, जो लोगों को खैर की तरफ दावत दे, नेकी की तरफ बुलाए। तुम में से एक जमात होनी चाहिए। इसका मतलब ये है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त मुसलमानों के अंदर जमात का होना ये लाजिम करार दे रहा है, और जब जमात होगी तो जमात लामहाला लोगों पर और बंदों पर मुश्तमिल होती है। अगर बंदे शामिल नहीं होंगे तो जमात का मतलब ही कोई नहीं बनता। तो इससे ये बात तो वाज़ेह हो गई कि ये अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का हुक्म है कि बेहतरी के लिए, खैर के लिए आप जमात बनाएं। जमात का बनाना और जमात के अंदर शामिल होना ये दोनों लाजिम हैं। और कौन सी जमात होनी चाहिए और उसका मैनिफेस्टो क्या होना चाहिए और उसका मकसद क्या होना चाहिए, इसको भी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इसी आयत के अंदर आगे इरशाद फरमाया यदऊना इलल खैर। उस जमात का पहला काम ये हो कि वो खैर की, भलाई की लोगों को दावत दे। और दूसरी बात वयअमुरूना बिल मारूफ, और वो लोगों को भलाई का हुक्म दे। ये बात बड़ी काबिल तवज्जो है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त दूसरी निशानी, दूसरी पहचान, दूसरी खसूसियत उस जमात की ये इरशाद फरमा रहे हैं कि उस जमात को, वो जमात लोगों को नेकी का हुक्म दे। यअमुरूना, वो लोगों को हुक्म दे। अब ये बात बड़ी काबिल तवज्जो है कि उस जमात की खसूसियत ये है कि वो लोगों को नेकी का, भलाई का, अच्छाई का हुक्म देने वाली जमात हो। तो जब हुक्म दिया जाता है तो वो इख्तियार के साथ दिया जाता है। अगर आपके पास इख्तियार ही नहीं है, अगर आपके पास ताकत ही नहीं है, अगर आप मुआशरे के कमज़ोर लोग हैं, ताकतवर लोग नहीं हैं, आपके पास इतनी ताकत नहीं है कि लोग आपकी बात को हुक्म का दर्जा समझें, तो फिर वो जमात अल्लाह की जमात नहीं है। तो अल्लाह की जमात के लिए लाजम है कि वो इतनी ताकत में हो, वो इतनी इख्तियारात वाली हो कि वो लोगों को हुक्म देकर नेकी का हुक्म दे कि ये करो, ये ना करो। हुक्म देकर नेकी की तरफ भेजे और नेकी की करने का कहे। और आगे फरमाया वयनहौना अनिल मुनकर, और वो बुराई से लोगों को रुक जाने का हुक्म दे। वयअमुरूना वयनहौना, और वो रोक दे, वो रोके, अनिल मुनकर, बुराई से। अब आप देखें कि कोई कैसे रोक सकता है अगर वो कमज़ोर है, मुआशरे के अंदर उसका इख्तियार ही कोई नहीं, वो साहिब इख्तियार नहीं है, वो इक़्तिदार के अंदर नहीं है, उसके पास कुव्वत नाफिज़ा नहीं है, उसके पास हुक्म देने की अगर पोजीशन ही नहीं है,
تو وہ جماعت کیسے حکم دے سکتی ہے برائی سے رکنے کا؟ اور آگے فرمایا وَأُولَٰئِکَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ، اور یہی جماعت جو ہے وہ فلاح پانے والی جماعت ہے۔ پہلی بات، اس آیت کریمہ کے اندر اللہ رب العزت نے پہلا حکم تو یہ فرمایا کہ جماعت ہونی چاہیے اور جماعت کے اندر لوگوں کو شامل ہونا چاہیے۔ اور وہ کون سی جماعت ہے جس کو اللہ رب العزت دین کی جماعت فرما رہا ہے اور جس کے اندر حکم دے رہا ہے کہ اس کے اندر شامل ہو؟ اور وہ اس جماعت کی پہلی خصوصیت یہ ہے کہ وہ لوگوں کو نیکی کی دعوت دیتی ہے۔ اگر برائی کی طرف بلانے والی ہے، دنیاوی مقاصد کی طرف بلانے والی ہے، تو ایسی جماعت کے اندر شامل ہونے کا حکم اللہ رب العزت نہیں دے رہا۔ اور دوسری، اس جماعت کی شان یہ ہے اور کہ اس کے پاس اختیار ہو، وہ معاشرے کے اندر مقتدر قوت ہو، وہ معاشرے کے اندر قوت نافذہ کی حامل جماعت ہو، یا اس کے پاس قوت نافذہ آ چکی ہو یا وہ اس کے لیے سٹرگل کر رہی ہو، اس کے لیے کوشش کر رہی ہو، اس جماعت کے اندر شامل ہو۔ تو ایسی جماعت جو صرف خیر کی، بلائی کی دعوت دیتی ہے، مگر وہ قوت نافذہ کو حاصل کرنے اور اختیارات کو حاصل کرنے کے لیے سٹرگل نہیں کر رہی، جدوجہد نہیں کر رہی، ایسی جماعت اللہ کی جماعت، اللہ کے حکم کے مطابق جماعت نہیں ہے۔ اور وہ نیکی کا حکم نہیں دینے والی کی پوزیشن میں اور برائی سے روک دینے کی پوزیشن میں نہیں ہے، تو ایسی جماعت اللہ کی آئیڈیل اور اللہ کی فرمائی ہوئی جماعت نہیں ہے۔ اور فرمایا اس طرح کی جماعت کامیاب ہوگی جو نیکی کی دعوت لوگوں کو دے رہی ہو اور اقتدار کے حصول کے لیے جدوجہد کر رہی ہو اور اس پوزیشن میں آنے کی محنت کر رہی ہو کہ وہ نیکی کا حکم دے سکے اور برائی سے لوگوں کو روک سکے، قوت بازو کے ساتھ روک سکے، اپنے اختیار کے ساتھ روک سکے۔ تو فرمایا اولئک ھم المفلحون، یہی جماعت فلاح پانے والی اور یہی کامیاب اور کامران ہونے والی ہے۔ یعنی اللہ رب العزت کی مدد اور نصرت اس جماعت کے ساتھ ہوتی ہے جو ایک طرف دین کی دعوت کا کام کرتی ہے، بلائی کی، نیکی کی دعوت کا کام کرتی ہے، اور دوسری طرف اس چیز پر محنت کر رہی ہے کہ قوت نافذہ اور اقتدار اس کو ملے، حکومت اس کو ملے، اور وہ حکومت کے ذریعے سے، اقتدار کے ذریعے سے، اختیارات کے ذریعے سے وہ لوگوں کو نیکی کی طرف جانے کا حکم دے اور برائی سے قوت بازو کے ساتھ اور اپنے اختیار کے ساتھ روک دے۔ تو ایسی جماعتوں کے ساتھ شامل ہونا اور اس جماعت کا ساتھ دینا اور اسی جماعت کے ساتھ چلنا، اس میں شامل ہونا، یہ اللہ رب العزت کا حکم ہے۔ اللہ رب العزت ہمیں قرآن مجید کے اس پیغام کو سمجھنے اور اس پر عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔